बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आप देख रहे हैं पाक टक न्यूज़ और मैं हूं सलमान अहमद लाली। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूक्रेन और रूस के हवाले से। आप जानते हैं कि रूस और यूक्रेन के दरमियान इस वक्त यूक्रेन की सरहद पर बहुत सख्त लड़ाई जारी है। यूक्रेनी फ़ौज की जानिब से और यूक्रेनी अवाम की जानिब से रूसी फ़ौज के खिलाफ सख्त मुज़ाहमत की जा रही है। और मगरबी मीडिया की अगर बात की जाए तो उनका दावा ये है कि रूस को वहाँ पर जो यूक्रेन की जानिब से सख्त मुज़ाहमत की जा रही है उसकी तवक्को नहीं थी, इसलिए उनकी जो पेशकदमी है वो काफ़ी हद तक स्लो है और अभी तक यूक्रेन का दारुल हुकूमत जो कीव है उसको पता नहीं किया जा सका। लेकिन आज की इस वीडियो का मौजू जो है वो जंगी हिकमत अमली और जंग की सूरत हाल नहीं है, बल्कि रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग के जो पूरी दुनिया पर असरात मुरतब हुए हैं, जो हो रहे हैं और जो मज़ीद पेश आएंगी सूरत हाल, उनके ऊपर बात करना है। और मैं आपको बताता चलूं कि अमेरिका ने रूस पर बड़ी सख्त पाबंदियां आयद की। उसके जो बैंक्स हैं उनको मुकम्मल तौर पर डिस्कनेक्ट कर दिया फ्रॉम द इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम। स्विफ्ट का जो मालियाती तरसीलात का निज़ाम है उससे मुकम्मल तौर पर काट दिया। इस तरह से जो ओलिगार्क्स हैं, जो रशियन बिलियनर्स हैं, प्रो प्यूटिन रशियन बिलियनर्स, उन पर भी पाबंदियाँ आयद की गई और उनके जो असासा जात हैं उनको भी ज़ब्त करने का जो सिलसिला है वो यूरोपीय ममालिक के अंदर जारी है। लेकिन अभी तक रूस का एक सेक्टर जो है वो वेस्टर्न सैंक्शन से बचा हुआ है, उसे एग्जेम्पशन मिली हुई है, वो है एनर्जी सेक्टर, ऑयल एंड गैस। उसकी बुनियादी वजह यह है कि रूस दुनिया की जो 30% सप्लाई है ऑयल की वो प्रोवाइड करता है। इसी तरह यूरोप की 40% जो गैस की नीड्स हैं वो रशिया से पूरी होती हैं। ये वजह है कि मगरबी ममालिक ने ये शर्त आयद की कि अगर रूस पर पाबंदियां आयद करनी है तो एटलीस्ट इस सेक्टर को एग्जाम करना पड़ेगा। अगर इस सेक्टर को एग्जाम ना किया तो उसके असरात से मगरबी ममालिक, यूरोपियन ममालिक और अमेरिका समेत कोई मुल्क भी नहीं बच सकेगा। लेकिन अभी अमेरिका की जानिब से एक मरतबा फिर तजवीज़ दी गई है कि रशिया का जो ऑयल सेक्टर है उसको पाबंदी का शिकार बनाया जाए, उस पर पाबंदी आयद की जाए और रशियन ऑयल को आलमी मंडियों में बेचने से रोका जाए। लेकिन इसके अंदर कुछ मसाइल हैं। एक तो ये कि हॉलैंड और जर्मनी ने इसकी मुखालफत की है। दूसरी बात यह है कि दुनिया का 30% तेल अगर मंडियों से गायब कर दिया जाएगा तो उसका मुतबादिल ढूंढने में बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा और तेल की कीमतें ऑलरेडी $130 फी बैरल तक पहुंच चुकी हैं। और एक अंदाजे के मुताबिक अगर रशियन ऑयल पर पाबंदी आयद की जाती है तो पूरी दुनिया के अंदर ब्रेंट क्रूड ऑयल की जो फी बैरल कीमत है वो तकरीबन $300 तक पहुंच जाएगी, जिसके बाद पाकिस्तान जैसे ममालिक, तरक्की पजीर ममालिक, ऑयल इंपोर्टिंग कंट्रीज के जो फॉरेन रिजर्व्स हैं उन पर बहुत ज़्यादा बोझ पड़ेगा, बिलखुसूस वो ममालिक जिनमें करंट अकाउंट डेफिसिट का मामला जो है वो काफ़ी बिगड़ा हुआ है। अच्छा, अब बात करते हैं कि एट द मोमेंट ऑयल के ऊपर पाबंदियां लगाने की तजवीज़ देने का क्या मकसद है, अमेरिका उससे क्या हासिल करना चाहता है। हालांकि उससे पूरी दुनिया की मईशत पर बहुत ही बुरे असरात मरतब होंगे। उनकी एस्टिमेशन ये है कि जो रशिया है वो एक ऐसा मुल्क है जिसकी मईशत, जिसका बजट, जिसके हुकूमती अखराजात बड़ी हद तक एनर्जी एक्सपोर्ट्स के ऊपर डिपेंड करते हैं, यानी तेल और गैस बेचकर जो आमदनी हासिल होती है उससे रूस चलाया जाता है। ये मैं बहुत ही सादा अल्फाज में आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं। तो ऐसी सूरत हाल में अगर ऑयल की जो फरोख्त है उस पर पाबंदी आयद कर दी जाए तो रशिया का जो सोर्स ऑफ अर्निंग है, वन ऑफ द बिगेस्ट सोर्स ऑफ अर्निंग, उससे उसे डिप्राइव कर दिया जाए तो वहाँ की माशी सूरत हाल इतनी बुरी हो जाएगी, इतनी ख़राब हो जाएगी कि प्यूटिन जो हैं वो मजबूर हो जाएंगे कि वो अपनी फ़ौजें वापस बुलाएं, यूक्रेन के साथ और मगरबी ममालिक के साथ उनकी शराइत पर बात करें। और दूसरा एक सिनेरियो ये है कि प्यूटिन के ख़िलाफ़ जो जज्बात हैं अवाम के वो भड़क जाएं, उसकी पॉलिसीज़ को वो डिसअप्रूव करें और उसके ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आएँ और शायद उससे इक़्तिदार से अलहदा कर दिया जाए। लेकिन ये जो दूसरी ऑप्शन है ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि प्यूटिन जो है उनकी इक़्तिदार पर गिरफ्त जो है वो बहुत ही मजबूत है और कोई अल्टरनेटिव भी एट द मोमेंट मौजूद नहीं। एक नवाल्नी थे जो कि इस वक्त जेल में कैद हैं, जो कि एक पॉपुलर वॉइस थी रशियन अपोजिशन पॉलिटिक्स में, लेकिन उन्हें भी इफेक्टिवली उन्होंने गैर मौसर कर दिया गया है प्यूटिन साहब की जानब से। तो अभी सूरत हाल ये है
کہ پیوٹن کی جو سورس آف ارننگ ہے اسے روکنا ہے، لیکن اس کے جو سب سے بڑی کیش کاؤز ہیں گیس اور آئل، اس کو ایگزیمپشن ملی ہوئی ہے، اور روس جو ہے وہ مسلسل آئل بھی پروڈیوس کر رہا ہے، اسے عالمی مارکیٹ میں بیچ بھی رہا ہے، گیس بھی پروڈیوس کر رہا ہے، اسے یورپ میں بھی وہ فروخت کر رہا ہے، دنیا کے دیگر ممالک کے اندر بھی وہ فروخت کر رہا ہے۔ تو اس ساری صورتحال کے اندر امریکہ کے پاس متبادل کیا ہے؟ دیکھا جائے تو امریکہ کے پاس 2 متبادل ہیں، 3 متبادل ہیں بلکہ۔ ایک یہ کہ جو ایگزسٹنگ آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں جیسے سعودی عربیہ وغیرہ، ان کو کنونس کیا جائے کہ وہ اپنی آئل پروڈکشن اتنی زیادہ بڑھا دیں کہ دنیا کے اندر تیل کی جو کمی ہے اس کا مسئلہ پیدا نہ ہو، اور جو تیل کی قیمتیں ہیں وہ بھی مستحکم ہو جائیں، ان میں مزید اضافہ نہ ہو، اور عالمی معیشت پر کوئی زیادہ برے اثرات مرتب نہ ہو۔ لیکن ابھی تک ایک طویل عرصے سے کوشش کی جا رہی تھی کہ اوپیک کنٹریز کو کنونس کیا جائے کہ وہ آئل پروڈکشن بڑھائیں، لیکن سعودی عربیہ کی قیادت میں اوپیک کنٹریز نے ابھی تک اس ڈیمانڈ کو ریزسٹ کیا ہے، اور وہ ابھی تک بہت زیادہ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ عالمی منڈی کے اندر آئل کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھی رہیں تو ان کو زیادہ ریونیوز حاصل ہوں گے۔ اچھا، اسی وجہ سے بائیڈن جو ہیں وہ آنے والے دنوں میں شاید سعودی عربیہ کا بھی دورہ کریں اور اپنے جو تعلقات ہیں وہ سعودی گورنمنٹ کے ساتھ ریپیئر کریں، اور اگین سعودیز کو یہ کنونس کرنے کی کوشش کریں کہ وہ اپنی آئل پروڈکشن جو ہے وہ بڑھائیں۔ دوسرا فیکٹر وینزویلا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جو نکولس مڈورو ہیں، ان کی حکومت کے خلاف کو کی حمایت کی تھی امریکہ نے، اور وہاں کے جو اپوزیشن لیڈر ہیں ان کی حمایت کی تھی، اور امریکہ نے وینزویلا کے اوپر 2019 میں بڑی سخت پابندیاں عائد کی ہیں۔ وینزویلا ایک ایسا ملک ہے جس کے پاس سعودی عربیہ سے بھی زیادہ تیل کے ذخائر ہیں، لیکن پابندیوں کی وجہ سے وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکا، اور یہی وجہ کہ وینزویلا آج دنیا کے جو انتہائی معاشی طور پر بدحال ممالک ہیں ان میں شامل ہے۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ جو امریکی انتظامیہ ہے اس کے ایک اعلیٰ سطحی وفد نے وینزویلا کا دورہ کیا ہے اور وہاں کی انتظامیہ سے بات کی ہے، اور اس بات چیت کے اندر بھی انرجی اور انرجی کی جو سپلائز ہیں ان کو سیکیور کرنے کے حوالے سے کافی زیادہ بات چیت کی گئی ہے۔ لیکن یہ ایسی صورتحال ہے کہ جو نکولس مڈورو ہیں ان کا پیوٹن کے ساتھ بہت ہی گہرا اور اچھا تعلق قائم ہو چکا ہوا ہے، ایسے میں وہ امریکی مطالبات کو کس حد تک مانتے ہیں اس حوالے سے ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ یہ وہ الٹرنیٹیوز ہیں جو کہ امریکہ کے پاس موجود ہیں۔ اگر امریکہ روسی آئل پر پابندی عائد کرتا ہے تو اگر یہ الٹرنیٹیوز بھی موجود نہ ہوں تو اس کے اثرات پوری دنیا پر، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ تقریباً فی بیرل $300 تک قیمت پہنچنے کا خدشہ ہے، جس کا پوری دنیا پر بالخصوص پاکستان جیسے ممالک جو کہ آئل امپورٹنگ کنٹریز ہیں ان پر بہت گہرا اثر پڑے گا۔ اس کے علاوہ روس نے دھمکی دی ہے کہ وہ یورپ کو گیس کی ترسیلات جو ہیں وہ معطل کر دے گا۔ یورپ کو 40% جو گیس ہے وہ روس سے میسر ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ گیس کا سیکٹر بھی ایگزمپٹڈ ہے فرام سینکشنز، اور یہ ونٹر کا سیزن ہے۔ اس کے علاوہ جو یورپین انڈسٹریز ہیں وہ بھی چلانے کے لیے گیس استعمال کی جاتی ہے، اس کے علاوہ ہاؤس ہولڈ یوزرز بھی ہیں، کنزیومرز بھی ہیں، وہ بھی اس سے متاثر ہوں گے، اور گیس کا جو الٹرنیٹیو ہے یورپ کے پاس یا امریکہ کے پاس کوئی نہیں ہے۔ قطریز سے بات کی گئی تھی، لیکن انہوں نے بھی کہا کہ ہم مکمل طور پر جو ضروریات ہیں وہ پوری کرنے سے قاصر ہیں، ہماری آلریڈی ارینجمنٹس ہیں، ہمارے آلریڈی کانٹریکٹس ہیں مختلف ممالک کے ساتھ، ہم ان کے ساتھ ختم نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ ایک اور اہم پہلو ہے، وہ یہ ہے کہ قطر کی کیپیسٹی کا بھی ایشو ہے۔ قطر ایک حد سے زیادہ جو ہے وہ گیس جو ہے یورپ کو نہیں فراہم کر سکتا۔ یہ ویڈیو جو ہے اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس کے علاوہ ہماری ویب سائٹ www.paktak-news کو ضرور وزٹ کیجئے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے سلمان احمد لالی کو اور پاک ٹک نیوز کی ٹیم کو اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔